मीडिया नेटवर्क में आपका इस्तकबाल है। मोहतरम नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक मसला है, लॉकडाउन में अलविदा की नमाज और ईद उल फित्र की नमाज कैसे अदा करें, उसी के बारे में कैसे अदा करें, कब अदा करें, उसी के बारे में हम लोग गुफ्तगू करेंगे। उसके लिए मैं मुफ्ती निजामुद्दीन मिसबाही क़िबला उस्ताद अलजामियतुल अशरफिया मुबारकपुर का एक फ़तवा आपके बीच बताऊंगा। और इसके ताल्लुक़ से बहुत सारे फ़तवे जारी भी हुए हैं। अम्बेडकर नगर से एक फ़तवा है, बरेली शरीफ से एक फ़तवा है। तो उससे कबल में आइए आका की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद मअदिन जुद वल करम सल्लल्लाहु अला नबी उम्मी व आलिहि वसल्लम, सलातो व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गज़वा से वापस होते वक्त जब मदीना मनव्वरा के करीब आ गए तो सहाबाए कराम से खिताब फरमाया कि मदीना में कुछ लोग ऐसे मुकीम है, यानी रहने वाले हैं कि वो मदीना में रहे लेकिन तुम्हारे साथ भी शरीके इबादत रहे और सवाब की नीयत से रहे। सहाबा कराम ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, वो लोग तो मदीना में हैं, हमारे साथ कैसे शरीक हो गए? तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हुम बिल मदीनती हबसहुमुल उज़्र, हाँ वो लोग मदीना में हैं, उन्हें तुम्हारे साथ आने से उज़्र ने रोक रखा है। बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 637 पर। इससे ये मालूम हुआ कि दिल में नियत इबादत हो मगर उज़्र हो, यानी अगर कोई मजबूरी है, जिस तरीके से अभी लॉकडाउन का माहौल चल रहा है, मगर उज़्र की वजह से न कर सके तो इबादत का सवाब पाएगा। अब आगे मुफ्ती साहब बयान करते हैं कि जुम्मतुल अलविदा की फ़जीलत व सवाब क्या है। जिस तरीके से हमने अभी तक रमज़ानुल मुबारक में या फिर रमज़ान से पहले भी जुमा की नमाज अदा की है, यानी कि अगर मस्जिद में 3 से ज़ायद लोग रहे तो मस्जिद में अब नमाज जुमा हुई है, लेकिन जो लोग मस्जिद तक आ नहीं पाए, मजबूरी थी, तो वो घर में ज़ोहर की नमाज तन्हा यानी अलग अलग नमाज पढ़े और वही फजीलत मिलेगी जो कि हम मस्जिद में आकर जुमा की नमाज पढ़ते थे। उसी तरीके से अलविदा की नमाज भी हम तो मस्जिद में आके नहीं पढ़ सकते, तो उसके लिए हम घर ही में इसका एहतमाम करें, ज़ोहर की नमाज ही हम घर पे अदा करें। इंशाअल्लाह इस वाक़े से जो मैंने अभी पहले बताया है, उस वाक़े से ये सबक मिलता है कि जिस तरीके से उज़्र की वजह से हम मस्जिद नहीं आ सकते थे तो उसका भरपूर सवाब हमें मिलेगा। उसी तरीके से नमाज ईद का भी मसला है कि इस साल हम नमाज ईद उल फित्र ईदगाह में या फिर मस्जिद में अदा नहीं कर सकते, तो उसके लिए हम घर ही में उसका नमाज तो वही मकबूल बारगाह होती है जो शरीयत की हिदायत के मुताबिक हो, और जुमा के बदले जो ज़ोहर पढ़ी जाती है उसके बारे में शरीयत की हिदायत यही है कि तन्हा तन्हा पढ़ें, जमाअत से नहीं। आखिर जब शरीयत ताहिरा इस पर राज़ी है कि हम तन्हा तन्हा पढ़े, तो हमको भी इस पर राज़ी होना चाहिए। हमें तो हुक्म बजा लाने से मतलब है, बाकी उसकी हिकमत और राज साहिब शरीयत को मालूम है। नमाज ईद की फजीलत और सवाब से सरफराजी। यूं ही हम लोग लॉकडाउन और दफ़ा 144 की वजह से नमाज ईद की जमात में भी हाजिरी से महरूम हो रहे हैं, मगर ये सिर्फ जिस्मानी हाजिरी से महरूमी है, क्योंकि नीयत हाजिरी की वजह से हम इंदल्लाह वहाँ हाजिर हैं और हमें वहाँ की हाजिरी जमात का सवाब भी पूरा मिल रहा है। अब उसके साथ हम घर में भी नमाज ईद के बाद कुछ इबादत कर लें तो हमारे सवाब इंशाअल्लाह दोबाला हो जाएंगे। दुर्र मुख्तार और बहार शरीयत में है कि नमाज ईद के बाद 4 रकात नफल नमाज घर में पढ़ना मुस्तहब है। यूं भी चाश्त के वक्त में 4 रकात नमाज पढ़ने की अहादीस नबविया में बड़ी फजीलत आई है। लिहाजा नमाज ईद के बाद ये 4 रकात हम लोग अपने अपने घरों में अहले खाना के साथ ज़रूर पढ़ ले। घर में कोई अगर इमाम हो
تو مختصر جماعت یعنی 4 5 10 لوگ کی جماعت آپ کر لیں، ورنہ تنہا تنہا پڑھے۔ شریعت کو یہ نماز تنہا تنہا یعنی اکیلا ہی الگ الگ پڑھنا محبوب ہے۔ جیسے کہ اگر عید کی نماز کا وقت مقرر ہو گیا، جیسے مسجد وغیرہ میں عیدگاہ میں 4 لوگوں یا 5 لوگوں کی جماعت ہو گئی، تو اس کے بعد آپ جو ہے کہ گھر میں 4 رکعت چاشت کی نماز پڑھ سکتے ہیں، یا پھر 2 رکعت نفل نماز شکرانے کی بھی ادا کر سکتے ہیں۔ عید الفطر پڑھنے کے بعد جیسے کہ گھر میں اگر 4 رکعت آپ نے نماز ادا کر لی ہے، 4 رکعت چاشت کی نماز ادا کر لی ہے، اس کی نیت کچھ یوں کرے کہ نیت کی میں نے 4 رکعت، یا پھر نیت کی میں نے 2 رکعت نفل کی، اللہ تعالیٰ کے واسطے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف ہے، اس کی نیت آپ کر لیں۔ اگر امام کے ساتھ پڑھنے ہیں تو پیچھے اس امام کی کہہ لے۔ اس میں چاشت کی 4 رکعتوں میں سورت ملانا ہے، یعنی کہ اگر فرض نماز کے علاوہ ہم نفل ادا کرتے ہیں یا پھر سنت موقدہ سنت غیر موقدہ ادا کرتے ہیں، تو 4 رکعتوں میں ہم الحمد کے بعد سورت ملاتے ہیں، اسی طریقے سے ان 4 رکعتوں میں ہم سورت ملائیں گے۔ نماز پڑھنے کے بعد یعنی اگر 4 رکعت یا 2 رکعت ہم نماز پڑھ لیں، اس کے بعد ہم 34 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھیں گے، 34 مرتبہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جب نماز عید الفطر ادا کرتے ہیں تو اس میں 6 زائد تکبیریں کہی جاتی ہے۔ اگر آپ کو یاد ہوگا نماز عید الفطر ہم ادا کرتے ہیں تو اس میں 6 زائد تکبیریں ادا کرتی ہے، اس کی وجہ سے اگر ہم 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ دیں گے تو اس کی فضیلت اور اس کی ثواب ہمیں زیادہ ملے گی۔ اور ایک آگے چلتے ہوئے ایک یہ ہے کہ دھلے ہوئے کپڑوں میں آپ عید منائیں، نئے کپڑے نہ بنوائیں، اور اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں، آس پاس دیکھ لیں کہ کوئی ہم سے اگر ہو سکے بن پڑے تعاون ان کی بھی کرے، اور کوشش کرے کہ ان کی بھی دلجوئی کرے، ان کے بھی حالات سے باخبر رہیں۔ اگر ان کے ہاں کھانے پینے کی کوئی چیز نہ ہو تو اپنے یہاں سے ہم وہاں تک بھیجنے کی کوشش کریں۔ اسی ایک مسئلے کے ساتھ آج کا یہ ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ اس سے پہلے ایک التجا یہ ہے کہ یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک آپ پہنچائیں، تاکہ کوئی بھی نماز جو پڑھی جائے اس کو سمجھنے میں اسے پریشانی نہ ہو۔ اس کے ساتھ ایک چیز اور میں جوڑ دے رہا ہوں کہ جو کچھ نہیں جانتا ہے، یعنی کہ اسے سورت بھی یاد نہیں ہے، الحمد بھی یاد نہیں ہے، اور اسے بھی اکیلے نماز پڑھنا، اگر امام کے ساتھ پڑھنا چاہتا ہے تب تو بالکل درست ہے، پڑھ سکتا ہے، لیکن اگر الگ الگ تنہا تنہا پڑھنا ہے تو وہ کیسے نماز ادا کرے؟ تو اللہ بہت بڑا مہربان ہے، غفور الرحیم ہے، وہ بس اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو جائے اور 4 رکعت میں جو کچھ بھی اس کو یاد ہے، الحمد یاد ہے تو الحمد ہی پڑھ لے، الحمد نہیں یاد ہے سورت ہی کوئی یاد ہے، کلمہ یاد ہے، کچھ نہیں یاد ہے، سبحان اللہ یاد ہے تو وہ اپنا اس میں قیام میں پڑھے، سجدے میں پڑھے، رکوع میں پڑھے، جو رکوع کی جو تسبیح ہے سبحان ربی العظیم پڑھ لے، سجدے کی تسبیح ہے سبحان ربی الاعلی پڑھ لے، یہ ساری چیزیں پڑھ کے اپنی وہ نماز مکمل کرے، لیکن ایک پکا دل میں عہد کر لے کہ اس کے بعد انشاءاللہ میں پھر سے نماز سیکھنے کی کوشش کروں گا، تاکہ کبھی ایسا خدا نہ خواستہ پھر موقع فراہم ہو تو ہمیں کسی کی تعاون یا مدد لینے کی ضرورت نہ پڑے، خود سے ہم نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مومن کو اتنا علم ضروری ہونا چاہیے کہ وہ اپنے نماز درست کر لے، حلال کو حلال سمجھے اور حرام کو حرام سمجھے کہ کیا چیزیں حلال ہے اور کیا چیزیں حرام ہے۔ اسی ایک مسئلے کے ساتھ آج کا یہ ویڈیو ختم کرتے ہیں، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں میں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹ شیئر کرنا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔